जरासी है, तू हुस्न का मालिक है। अच्छा, तफरीक जरासी ये मुजमल है, इसका बयान ये है तू हुस्न का मालिक है, यानी इतना ही फर्क है, तू हुस्न का मालिक है। अच्छा, ये शेर 20 साल पहले भी किसी कव्वाल ने कहा था। कव्वालों की कॉपी करने वाले कव्वाल ही टाइप हो सकते हैं ना, उलमा टाइप थोड़ी हो सकते हैं भाई। और याद रखिएगा, कव्वाल पढ़ा लिखा होता है, 10वीं 12वीं, ये CBSE वाले होते हैं, ये स्टेट सिलेबस वाले होते हैं, ये क ख ग घ वाले होते हैं, ये ABCD वाले होते हैं। 3 चीजें दीगर, इसके लिए मदरसा दारुल उलूम फैजान रसूल ही दरकार होता है। इसके लिए जमदा शाही, रोनाही, जामिया रोजा और जामिया अशरफिया ही चलता है। ये एक नियम है भाई। अब मैं एक लेटेस्ट कवाल की बात बताऊं, हमारे खंडवा में एक कवाल आया और पीर साहब की शान में बोलने लगा, तुझको खुदा कहूं या खुदा को खुदा कहूं, दोनों की शक्ल एक है, किसको खुदा कहूं? माज़अल्लाह या रब्बिल आलमीन। सब लोग बोले माज़अल्लाह या रब्बिल आलमीन। पीर साहब ने बहुत पैसा दिया इस शेर पर, कव्वाल को, गया सबका ईमान, सबका ईमान गया। अच्छा, इस ईमान को एबल टू टच, एबल टू वॉच, एबल टू लुक, कोई चीज नहीं है कि पॉकेट में रख के आप कहें आई हैव इस्लाम इन माई पॉकेट, दैट्स व्हाई बिकम आई मुस्लिम। नो, इस्लाम मानने का नाम है। अगर अल्लाह को एक माना तो मुसलमान, 2 माना तो गया इस्लाम से। दिखेगा भी नहीं, वो काफिर हो जाएगा, दिखेगा भी नहीं। जैसे इस्लाम नहीं दिखता, ऐसे ही कुफ्र भी नहीं दिखता। और दुनिया की कोई मशीन भी, डिटेक्टर ऐसी नहीं आई है जो इस्लाम और कुफ्र के दरमियान खत्ते इम्तियाज खींच दे। गूगल से पूछे, वो नहीं बता पाएगा कौन मुस्लिम कौन काफिर। ट्विटर फेल है, इंस्टाग्राम फेल है, फेसबुक फेल है, यूट्यूब फेल है, टेक्नोलॉजी फेल है, मोबाइल फेल है, रोलटॉप फेल है, टेबलेट फेल है, चैट GPT फेल है, दुनिया की तमाम टेक्नोलॉजी फेल है। हाँ, कौन आलिम, कौन मुस्लिम, कौन गैर मुस्लिम, कौन सुन्नी, कौन वहाबी, कौन मोमिन, कौन काफिर, ये बताएगा तो वही बताएगा जो 10 चौपाल 1272 हिजरी 14 जून 1856 ईस्वी में तमाम सवालों का जवाब बनकर, अपने वक्त का नाइबे मुस्तफा बनकर बरेली की धरती पर इमाम अहमद रजा खान के नाम से पैदा हुआ। उनके मानने वाले जो उलमा होंगे वो फौरन पहचान जाएंगे, ये जरूरियात दीन को माना इसलिए ये मोमिन है, ये जरूरियात दीन को नहीं माना इसलिए ये काफिर है। माजी में इमाम आजम हक और बातिल की पहचान थे, माजी में इमाम हसन बसरी हक और बातिल के पहचान थे, माजी में गौसे आजम हक और बातिल के पहचान थे। इस जमाने में हक और बातिल की पहचान का नाम इमाम अहमद रजा खान। तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, गुंबदे खजरा कॉन्फ्रेंस, फैज़ाने सरकारे सुल्तानी, हजरत अल्लामा गुलाम गिलानी अज़हरी। नारे तफरीक जरासी है का लफ्ज आया गलत। हमारे नबी क्या सिर्फ हुस्न के मालिक है? जूद के भी मालिक है, फजल के भी मालिक है, जमीन के भी मालिक है, जमान के भी मालिक है, मकान के भी मालिक है। सुना नहीं तुमने? अन्नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, कुरान शरीफ में आया, मोमिनों की जान के भी मालिक है। तो आपने सुना नहीं? शबे मेराज में हमारे नबी ने जाके रब से डील किया, मोमिनों को बेचा, बदले में जन्नत लिया। बरेली के कलंदर ने कहा वो तो निहायत सस्ता सौदा बेच रहे हैं जन्नत का, हम मुखलिस का माल चुकाए, अपना हाथ ही खा लिया। नारे तकबीर, सारे लोग जवाब दे माशाअल्लाह, जोर से आ दे। तफरीक जरासी है, बातिल बातिल बातिल। हमारे नबी सिर्फ हुस्न के मालिक नहीं है, कायनात की हर शय, हर जर्रे के मालिक हमारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है। अगर तुमको दीन सीखना हो तो मेरे रजा, अच्छे रजा, प्यारे रजा, आशिक रजा, फासिल रजा, अल्लाह की रजा, सहाबा की रजा, काजी रजा, काजी कुजात रजा, हुजूर ताजुश शरिया अख्तर रजा से पूछ लो नबी किस चीज के मालिक है। वो कलम से कहते हैं लिख, जहां में इनकी चलती है, ये दम में कैसे क्या कर दे, जमीन को आसमां कर दे, सुरैया को सरा कर दे, फजा में उड़ने वाले यूं नहीं इतराए ने
ضرورت ہے دین سیکھنے کی، ضرورت ہے دین سمجھنے کی۔ قالو واہ قرآن شریف ہے لکھا ہوا، پڑھا جائے گا قالو، کیونکہ نبی نے ہمیں یہی بتایا ہے۔ تو قرآن شریف کا ہم تلفظ کرنے میں نبی کے محتاج ہیں۔ اور آگے آئیے، قرآن شریف میں آیا وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ۔ دیکھیں ہم قرآن سمجھنے میں نبی کے کیسے محتاج ہیں۔ قرآن شریف میں کیا آیا وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ مجھے یہ آیت سے ایک بات یاد آ رہی ہے، میں سالسا میں تھا، ایک پیر صاحب ہمارے گھر مسجد کے بازو میں، کیسٹ کا زمانہ تھا، ٹیپ ریکارڈر عرب سے لوگ بھیجتے تھے، وہ بڑا ٹیپ تھا، کیسٹ لگا کر کے دھواں دھار گانے سن رہے۔ پیر صاحب نماز کے بعد پہنچ گیا، مسجد کے بازو ہی میں گھر تھا، پیر صاحب کا گھر نہیں تھا، سسرال میں آئے ہوئے تھے، وہ سوچے ہوں گے سسرال میں سب جائز، پہنچ گیا، میں نے کہا یہ حرام ہے، آپ نے نماز کیوں نہیں پڑھی؟ بولے کون سی نماز کی تم بات کر رہے ہو؟ دیکھیں پیر صاحب کا تیور، کون سی نماز کی تم بات کر رہے ہو؟ فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ کا کیا معنی ہے؟ میں نے کہا خرابی ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز کو بھول جاتے ہیں۔ اچھا سالسا میں اس آیت کا ترجمہ مجھے کیوں یاد تھا پتا ہے؟ کیونکہ میں تقریر یاد کر چکا تھا، اس لیے اس آیت کا ترجمہ یاد تھا۔ تو اپنی نماز سے کیا مراد ہے؟ میں نے کہا یہی نماز جو مسجد میں پڑھتے، بولے نہیں دل کی نماز مراد ہے، دل کی۔ دیکھیں کیسے گمراہ کرتا پھر، دل کی نماز مراد ہے، دل کی نماز، اور جو دل کی نماز پڑھتا ہے اسے مسجد والی نماز میں مزہ نہیں آتا۔ ایسے ہی جیسے کوئی ملائی کھاتا ہے تو دودھ میں مزہ نہیں آتا، جیسے کوئی ملائی کھاتا ہے تو دودھ کا مزہ پھیکا پڑ جاتا ہے۔ مجھے اچھے سے یاد تھا، میرے استاد نے بتا دیا تھا، میں نے کہا ایک کام کرے، ملائی کا وجود دودھ کے بغیر لا کے بتا دیا تھا، ملائی کا وجود دودھ کے بغیر کرے۔ مجھے پتا ہے لوگوں نے یہ مشہور کر دیا ہے کہ شریعت بال ہے اور طریقت مانگ ہے، گنجا کو کنگھی کرتے ہوئے بتائیں، مانگ نکال کر کے بتائیں، لیفٹ رائٹ والا مانگ گنجا کیسے نکالتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا طریقت اپنے وجود میں شریعت کا محتاج ہے، اور قرآن شریف میں آیا وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ یہی آیت بتا رہی ہے کہ